Let's go, huh? On the scene with the realest, you gotta be killers. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद करना सारे भाई खैरियत ना होंगे। तो यार भाइयों का दिलों शुक्रिया अदा करना चाहना, भाई बहुत सपोर्ट कर रहे हैं सानू। तो इंशाल्लाह मैं तुहाडा भाई उमर तो इंशाल्लाह पेंडू व्लॉग 99 नाल इंशाल्लाह वीडियो बना रहे हैं। तो पहले चैनल का नाम पेंडू व्लॉग रखा ही तो बहुत ज़्यादा चैनल ही है ना, तो इंशाल्लाह अगे फिर कुछ रखना पिया ही। तो उम्मीद करना सारे भाइयों को पसंद आएगा तो सपोर्ट करेंगे। तो इंशाल्लाह अज का तुहानू न्यू तो पिंड का बहुत ही अच्छा खेल विखाने वाले हैं, जिन्होंने गरम तो पट्टू कहते हैं। गरम पट्टू इंशाल्लाह तुहानू खेल दिखाया जाएगा तो बहुत मज़ा आने वाला है। तो जेडे भाई न्यू ने जल्दी जल्दी सब्सक्राइब कर चैनल तो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कराया करो, मेहरबानी होएगी। तो इंशाल्लाह जल्दी तुहाडे वीडियो की तरफ बढ़िया जाएगा। तो इंशाल्लाह हूँ टॉस होएगा तो तुम भाई वेखो टॉस। तो फाइनली अं पहुँच चुके हैं। तो साढ़े दो कैप्टन साहब मौजूद ने, तो तुहानू दसांगे कि इंज दायरा बना दिता है। तो यह पट्टू साढ़ा रखेंगे टैना, तो यह टैना रखियां ने भाई सैफुल्ला ने। तो इंशाल्लाह यह दो कैप्टना च टॉस होएगा, तुहानू टॉस भी दिखाया जाएगा। तो साढ़े कैप्टन साहब अगे आ गए हैं। तो यह इंशाल्लाह टेल वाला बहुत अच्छा टॉस होएगा। तो हैड ते टेल होया ते हैड आ गया तो इन्हां दी बैटिंग आ गई है, देख सकते हो। तो यह कैप्टन साहब तो इंशाल्लाह मैच शुरू होएगा। दो मोहल्लियां दा मैच ते तुसीं इंजॉय करना। दो मोहल्ले च केड़ा मोहल्ला जिलदा है, साढ़े मेरा मोहल्ला जिलदा है या मेरे न्यू घर वाला मोहल्ला जिलदा है, क्योंकि असीं उधर न्यू घर बनाया, साढ़ा उत्थे दूसरा मोहल्ला होएगा। तो इंशाल्लाह फिर इंजॉय करो वीडियो नूं ते दस्सियो। तो दो मोहल्ले का मैच है तो बहुत ही इंजॉय करो। तो इंशाल्लाह गरम पट्टू कहने खेल का नाम। तो इंशाल्लाह हूँ शुरू हो गया तो तुहानू फिर वीडियो दिखाई जाएगी। ये देख सकते हो फाइनली मैच शुरू हो चुका है। तो ये असदुल्ला भाई ओपनिंग के लिए आ चुके हैं गरम पट्टू के लिए, और ये पट्टू उड़ाएंगे तो बहुत मज़ा आएगा। तो जिसके ज़्यादा गोल हो गए तो वो विनर होगा। तो ये अब्दुल वहाब और इनकी टीम मैदान में आ चुकी है। ये जूम कर कर दिखाते हैं। ये उस्मान भाई, सैफुल्ला भाई, अबू बकर और उमर भाई, ये सारे मैदान में हैं। तो ये पट्टू है और ये हमारे असदुल्ला भाई हैं। तो इंशाल्लाह इधर से आपको दिखाएँगे। और ये देख सकते हो ये सामने पट्टू है। असदुल्ला भाई अभी खेलेंगे तो अगर उड़ेगा तो साथी बैठे हो, ये अभी डॉट बॉल गई है, अगर कैच होता तो असदुल्ला आउट हो जाता। तो अभी देख सकते हो बहुत ही अच्छा और इंजॉय होने वाला है मैच। तो सारे भाई इंजॉय करो, इंशाल्लाह बहुत मज़ा आएगा। तो ये असदुल्ला भाई फिर आ चुके हैं। और ये असदुल्ला भाई आउट हो चुके हैं, सैफुल्ला भाई ने कैच पकड़ा। और अभी ये कैप्टन साहब आए हैं दूसरे मोहल्ले के, तो ये देख सकते हो। और अबू बकर ने कैच पकड़ा, ये भी आउट हो चुके हैं। तो अभी ये गेंद मोहम्मद अहमद के पास आई है तो इन्होंने पास की है। ये असदुल्ला भाई आउट हो चुके हैं। तो बहुत ही इनके दिल में बहुत ही गुजरी है दुख के साथ। तो अभी ये गेंद आ चुकी है, न्यू प्लेयर आएगा वासिफ खान। अभी ये पता नहीं क्या करता है, पता नहीं कौन उड़ाएगा इस पट्टू को। तो मज़ा आएगा क्योंकि इसमें गरम भी पड़ते हैं पट्टू, इसका नाम ही गरम पट्टू है। और तो ये भाई को भूल ही गए हैं हमारा निशान का है जहाँ से खेला जाता है। तो ये देख सकते हो। और अब्दुल वहाब ने आउट कर दिया। आगे वाला प्लेयर आएगा। तो अभी मज़ा नहीं आ रहा, इंटरेस्ट नहीं आ रहा। तो इंशाल्लाह अभी मज़ा आएगा। तो इंशाल्लाह बहुत मज़ा आएगा तो जब पट्टू उड़ेगा। तो आप देख सकते हो खिलाड़ी बहुत एक्साइटेड है। और ये सैफुल्ला भाई ने आउट कर दिया। तो अभी आखिरी प्लेयर आ गया है, ये देख सकते हो। इसका नाम नहीं आता लेकिन इसे बाला उस्ताद कहते हैं। तो ये देख सकते हो ये कोई उस्तादी लगाता है या नहीं अभी देखी जाएगी। कासिम खान आ चुके हैं मैदान में। और ये भी आउट हो गया। अगली टीम की बारी आ चुकी है और अभी ये मैदान में चली जाएगी। तो बहुत इंजॉय, क्या पता अब्दुल वहाब की टीम विनर आ जाए अगर ये पट्टू 5 बना लेते हैं। तो इंशाल्लाह ये बहुत ही मज़ेदार खेल है। ये देख सकते हो उनकी टीम लग रही है और ये बैटिंग के लिए
تو فائنلی میچ شروع ہو چکا ہے، یہ دیکھ سکتے ہو، اور عبدالوہاب نے کیا اور آؤٹ ہو چکا ہے عبدالوہاب، کیپٹن نے کیچ پکڑا تو سیف اللہ بھائی آ چکا ہے، یہ دیکھ سکتے ہو پٹو کے پاس بیٹھے ہیں اور سیف اللہ بھائی نے کیا ہی زبردست شاٹ لگائی ہے، دیکھ سکتے ہو سائیڈ پر بالکل لگائی ہے، کیچ نہ ہو تو آؤٹ نہ ہو سیف اللہ بھائی۔ ابھی گیند آئے گی میدان میں تو کھیل پھر شروع ہوگا، تو یہ آ چکی ہے اور یہ دیکھ سکتے ہو آپ ڈاٹ بال ہو گئی ہے، پٹو کھل چکا ہے اور ایک پٹو ہو چکا ہے، ایک پٹو دبئی کی ٹیم کا ہو چکا ہے، یہ دیکھ سکتے ہو بہت ہی مزہ آ رہا ہے۔ تو انشاءاللہ دوسرے 5 پٹو ہو جائے گا، عبدالوہاب کی ٹیم ونر آئے گی انشاءاللہ، انعام ملے گا ان کو، تو بہت مزہ آئے گا۔ اور یہ سیف اللہ بھائی بہت ہی اچھے انداز میں کھیل رہے ہیں، بہت ہی مزہ آ رہا ہے، یہ دیکھ سکتے ہو۔ تو گیند آ چکی ہے، یہ دیکھ سکتے ہو سیف اللہ بھائی میدان میں آ چکے ہیں اگلے پٹو کے لیے، اور ابھی آؤٹ ہو چکے ہیں، ابھی نہیں چانس دیا اگلی ٹیم والوں نے، ابھی نیو اگلا نہیں آئے گا، تو یہ نیو اگلا نہیں آ چکا ہے باری کے لیے، اور یہ اسد اللہ بہت چلاکی سے پکڑا ہے، اور آگے آئے گا ابو بکر، اور ایک پٹو ہو چکا ہے ان کی گیم کا، ایک گول ہو چکا ہے، یہ آ چکے اور آؤٹ ہے، ایک گول ہو چکا ہے ان کی ٹیم کا، آخلا کھلاری ہے، ابھی دیکھ سکتے ہو ایک پٹو ہے اور یہ آؤٹ ہو چکا ہے، اگلی ٹیم کی باری آ چکی ہے، تو انشاءاللہ بہت مزہ آ رہا ہے، جو سے بھائی نہیں ہوا وہ سبسکرائب کر دیں، یہ اسد اللہ بھائی بیٹنگ کریں گے، تو یہ بہت ہی پیچھے چلے گیا لائن سے، یہ لائن ہے، تو اسد اللہ بھائی آ چکے ہیں اور آؤٹ ہو چکے ہیں، آتے ہی آؤٹ ہو چکے ہیں، یہ آپ دیکھ سکتے ہیں ہمارے گاؤں کا کیسا ہی مزہ ہے، کیا ہی انداز ہے کھیلنے کا، اندر ہی جانور ہے تو اندر ہی یہ ہمارے دوسرے جانور ہے، یہ دیکھ سکتے ہو ویڈیو کے اندر، اور یہ آؤٹ ہو چکا ہے، اور انشاءاللہ اس کا پارٹ 2 بھی لگتا ہے بنانا پڑے گا ہمیں، یہ دیکھ سکتے ہو یہ پٹو ابھی کسی نے نہیں اڑایا ان کے آنیوں میں سے، اور اگر پٹو اڑا کر ایک آنی ہو جاتا پوری ٹیم ہو سکتی ہے، ابھی انہوں نے کیچ ڈرا کر دیا، یہ پٹو ابھی ان میں سے کسی نے نہیں اڑایا، یہ دیکھ سکتے ہو، تو انشاءاللہ یہ ابھی، اور یہ دیکھ سکتے ہو یہ بہت ہی تیچھی شاٹ لگا رہے ہیں، کیونکہ کیچ نہ ہو، کیچ ہونے پہ سے آؤٹ ہو جاتا ہے، تو جن بھائیوں کو اس کھیل کا پتہ تھا وہ کمنٹ میں بتاؤ، اور جو ان سے نیو ہے تو وہ سبسکرائب کر دیں، تو یہ جن نے سیکھنا ہے وہ ہمارے گاؤں آ جائے، ہمارے استاد ببلی صاحب، اور یہ پٹو اڑا دیا، پٹو اور یہ پٹو بچ چکا ہے، ایک کا مقابلہ ہو چکا ہے، ایک کا مقابلہ دیکھ سکتے ہو، ایک کا مقابلہ ہو چکا ہے پٹو میں، اور انشاءاللہ بہت مزہ آ رہا ہے، یہ دیکھ سکتے ہو، اور یہ آؤٹ ہو چکا ہے، ایک بنا کر کیپٹن صاحب آؤٹ ہو گئے ہیں، ایک آؤٹ ہو چکے ہیں، یہ دیکھ سکتے ہو محمد احمد آئے ہیں میدان میں، اور عبدالوہاب نے کیچ نہیں ڈرا کیا اور پکڑ لیا، تو فائنلی ابھی آخری کھلاڑی ہے، ایک گول ہو چکا ہے ان کا، ایک گول اور اینڈلا کھلاڑی ہے، اور یہ بھی آؤٹ ہو چکا ہے، ان کی ٹیم کی باری آ گئی ہے، انشاءاللہ پارٹ 2 میں دکھایا جائے گا، ایک گول ہو چکا ہے، پارٹ 2 میں عبدالوہاب کی ٹیم باری کرے گی، انشاءاللہ وہ دکھایا جائے گا، تو اس کے لیے والسلام، جو سے نیو۔ اب اگر تم لوگ نئے ہو تو سبسکرائب کرو، وہ جو لال والا بٹن ہے اس کے ساتھ سکیم کرو یا پھر محفل جماؤ، مجھے نہیں پتا، بس کلک ہو جانا چاہیے۔ اب میں بھی جا رہا ہوں، مجھے پارک میں سٹنٹس مارنے جانا ہے۔